इंसान बनता है, वो दिल दरिंदा नहीं बनता, वो इंसान बन जाता है। और जिस दिल में अल्लाह का खौफ और अल्लाह की मोहब्बत चली जाती है, वो दिल फिर इंसान नहीं, वो खूनख्वार भेड़िया बनता है, लोगों को कत्ल और गारत के बाजार गर्म करता है, वो खूनख्वार शेर से भी ज्यादा शिकारी हो जाता है। आओ भाइयों, आज नियत करें कि अपनी ज़ात को फतह करना है, अंदर में अल्लाह मौजूद है। आज ये बात उतारनी है कि अल्लाह है, मेरे अंदर मौजूद है, मैं उसकी बात मान के चलूंगा जो मेरे अल्लाह ने कहा, मैं उसके नबी के तरीके पे चलूंगा, क्योंकि नबी के तरीके के लिए अल्लाह ने मुझे कुरान में हुक्म दिया है, मुझे राजी करना है, मदीने वाले के दर से होके आना पड़ेगा। इन कुंतुम तुहिब्बून अल्लाह फत्तबिऊनी युहब्बिबकुमुल्लाह, अगर मुझे राजी करना है, मैं युतिल्लाह व रसूलहु फक़द फाज़ फौज़न अज़ीमा, मैं यअसिल्लाह व रसूलहु फक़द ज़ल्ला ज़लालन बईदा, कि जो मेरा होना चाहता है मेरे नबी का हो जाए, वो मेरा बन जाएगा, और जिसने मेरे नबी से रुख फेरा वो कभी अल्लाह तक नहीं पहुंच सकता, वो कभी मुझे नहीं पा सकता। आओ आज नियत करें, आज के बाद मेरी आपकी आंख किसी के ऐब देखकर भी झुक जाएगी, और उन ऐबों को ये जबान कभी बयान ना करे। मुंह सीलो जबान, तो न लगाया करो, वला तजस्ससु, किसी की जासूसी ना करो। दो आदमी खड़े हैं, एक ही कीती जांदे ने, एक ही कर रहे हैं, ना किसी के पीछे ना पड़ो, अपने पीछे पड़ो। कद अफलह मन ज़क्काहा, वही कामयाब होगा जिसने अपनी जात को तलाश किया, अपने ऐब देखे। मैं औरों पे फतवे बैठ के लगाता हूँ, ओ ऐ कीती जांदा है, ओ ऐ कीती जांदा है। अरे जालिम, अपने कुर्ते के भी कभी बटन खोल, तू क्या कर रहा है? जब अपने बटन खुल जाएंगे ना, फिर औरों के ऐब नहीं लगेंगे। अपने ऐब जब नजर आते हैं और सब बाकी नेक नजर आते हैं, सब के ऐब पर्दे उन पे डल जाते हैं, और जब तक औरों के लिए वकील बने रहेंगे और अपने लिए जज बने रहेंगे, तो फिर अल्लाह नहीं मिलेगा, अल्लाह का रसूल नहीं मिलेगा। हाँ, जिंदगी में अजाब शुरू हो जाता है, मौत तो दूर की बात है, जिंदगी में ज़लील और रुस्वा हो जाते हैं। जिसने अल्लाह और उसके रसूल की इताअत कर ली, मेरा अल्लाह फरमा रहा है फ़क़द फ़ाज़ फ़ौज़न अज़ीमा, उसको बड़ी कामयाबी दूंगा, इतनी बड़ी कामयाबी जिसे अल्लाह कह रहा है, मेरी ज़बान सिर्फ बोल रही है, उस बड़ी की तशरीह भी नहीं कर सकता। ला महदूद कामयाबी, पता नहीं अल्लाह का अपना इल्म है। अल्लाह कह रहे हैं, एक चीज को मैं कहता हूँ मियां बड़ी कामयाबी है, बड़ी, ये मैं कहता हूँ, मेरे से सवाल हो सकता है चोखी बड़ी, इतनी उतनी जमीन और आसमान जितनी, मैं बहुत बड़ी कहूँ आसमान और जमीन जितनी, इतनी मिसाल दे सकता हूँ। लेकिन जिसे अल्लाह कह रहा है ना बड़ी कामयाबी, पता नहीं चोखी बड़ी है, मैं उन्हें बयान नहीं कर सकता। अल्लाह का अपना इल्म, अल्लाह का अपना ज़र्फ, पता नहीं कितनी बड़ी कामयाबी है, आज दुनिया में दिखा देता है। तूने मुझे पुकारा है, तू मेरे नबी का गुलाम है ना, देख तुझे इज्जत की तोता पे लेके जाता हूँ, तुझे दुनिया में भी राहत दूंगा, आखिरत में भी राहत दूंगा। तो अल्लाह फरमा रहा है, मेरे रसूल के हो जाओ, तुम्हें इज्जत दूंगा, तुम्हें राहत दूंगा, तुम्हें कामयाब करूंगा, तुम्हें दुनिया तुम्हारे लिए मसखर कर दूंगा। तो आओ भाइयों, आज नियत करें, आज के बाद हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक जिंदगी को आम करेंगे। आओ भाई बैठ जाओ, जून जुलाई नहीं है, बैठ जाओ, सर्दियां चली है, इतना पानी पे हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मुबारक सुन्नतों को आम करें ताकि अल्लाह को राजी कर सकें। हर आदमी कहता है मियाँ अल्लाह राजी हो जाए, चाहते हो ना, चाहते हो कि नहीं चाहते हो अल्लाह राजी हो जाए दुनिया और आखिरत में? तो रास्ता मैं बता रहा हूँ, एक मोटरवे, एक जिंदगी हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की, कि जिस जिंदगी को लेकर आप चलेंगे कामयाब हो जाएंगे। जब बेटा नाफरमान हो ना, तो बाप कहता है पुत्र मेरे तरह तो बन जा, मैंने कैसी इज्जत बनाई है, मैं किस रास्ते पे चला हूँ। और बाज़ औक़ात गैर लोग कहते हैं, ओ मियाँ प्यो दा राह तां वेखिया, प्यो तेरा केड़ा चंगा है। हम कहते हैं ना, बाप की तरफ मंसूब करते हैं कि प्यो तरह दा बना,
ارے بھائیو، اللہ کہتے ہیں میرے نبی جیسے بننے کی کوشش کرو، اس جیسی شکل بناؤ، اس جیسا لباس پہنو کہ اس کی نقل میں کامیابی چھپی ہے۔ موسیٰ علیہ السلام آئے فرعون کے دربار میں تو اس نے 70,000 جادوگر بلائے، 70,000 جادوگر۔ موسیٰ علیہ السلام کے پاس معجزہ تھا، آپ لاٹھی پھینکتے تھے وہ سانپ بن جاتا تھا، آسا تھا اس کو پھینکتے خود ایسے پھینکا سانپ بن گیا۔ موسیٰ بھی ڈر گیا اتنا بڑا سانپ بن گیا، تو فرمایا خود، اللہ نے فرمایا پکڑ اس کو، پکڑ اس کو، کہنا دوڑے، اتنا دوڑے لام یوقب کے پیچھے مڑ کے نہیں دیکھا۔ اللہ نے پھر فرمایا موسیٰ خود پکڑ اس کو پکڑ، ہاتھ لگایا سانپ کو تو پھر وہ آسا بن گیا۔ تو یہ معجزہ تھا، انبیاء کے پاس معجزے ہوتے تھے۔ تو اس نے کہا یہ جادوگر ہے اور اس کے مقابلے میں جادوگر بلاتا ہوں۔ فرعون نے 70,000 جادوگر بلائے اور وہ جادوگر لباس پہن کے آ گئے جیسا موسیٰ علیہ السلام کا لباس تھا۔ تو اللہ تعالیٰ نے 70,000 جادوگروں کو ہدایت دے دی۔ موسیٰ کہنے لگے یا اللہ خیر تے ہے، اے تیرے بھی دشمن تے میرے بھی دشمن، انہوں نے تو کلمہ پڑھا دیتا ہے تے جنت والا بنا دیتا ہے، وہ تو اپنے مقابلے چاہے ہیں۔ اللہ نے فرمایا موسیٰ مجھے شرم آئی کہ تیرے لباس میں آئے اور جہنم میں چلے جائیں، وہ تیرے جیسے کپڑے پہن کے آئے تھے، میں نے اس لیے ان کو کلمہ پڑھا کہ یہ جنت والے بن جائیں کہ میرے نبی کی نقل۔ اور وہ موسیٰ اور یہ محمد صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اللہ کے حبیب، ارے تم اس نبی کی امت ہو، پھر اس کی نقل سے کیوں بھاگتے ہو، اس کی سنتوں سے کیوں منہ چراتے ہو؟ جو نبی امت امت کرتا چلا گیا، امت کے لیے مر مٹا، پگھل گیا، زخم کھائے، پتھر پڑے، احد میں دانت ٹوٹے، ٹاٹ کا لباس پہنا، امت کے لیے اپنا سب کچھ اولاد کو نیزے پہ چڑھا دیا، اس سے بڑی بے کوئی قربانی ہے کہ امت تک دین پہنچ جائے۔ اور آج کا مسلمان سنت کاٹ کے کہتا ہے جی سنت دی کڑی گل ہے، بوڑھے ہو گئے ابھی بھی داڑیاں مڑواتے ہو، تمہیں کیوں نہیں ہوش کہ یہ گناہ کبیرہ ہے؟ قتل کرنا، زنا کرنا جتنا وڈا گناہ ہے، داڑھی دا مڑاونا اتنا وڈا گناہ ہے۔ کیوں نہیں سمجھ آتی؟ میں تو ہر جگہ کھپ کھپ کے درخواست کر رہا ہوں، ہاتھ جوڑ رہا ہوں، اس گناہ سے توبہ کرو۔ اس سنت کو کاٹنے میں کوئی لذت ہے؟ اللہ نے عورتوں کی نہیں بنائی، مردوں کو روب، الرجال قوامون علی النساء، روب دار چہرہ دیے ہے۔ میں کاٹ کے کہوں یا اللہ تم بھول گئے تھے، میں ہن صاف کر کے سونا بنیا۔ ارے میں آپ کی تنقید نہیں کر رہا ہوں، میرے دل میں آپ کے لیے محبت ہے۔ غلط جا رہے ہیں، پیچھے ہٹو، واپس آؤ۔ میرے دل میں آپ کے لیے محبت ہے، تڑپ ہے، میں کیسے چیر کے دکھاؤں کہ غلط راستے پہ ہیں۔ ہاتھ جوڑتا ہوں، اس سنت اس سے کیوں دشمنی کی ہوئی؟ جس سنت سے جبرائیل خوش ہوتا ہے، ہنستا ہے، مسکراتا ہے، جس سنت سے جنت کی حوریں کھیلتی ہیں، جن بالوں کو دیکھ کے اللہ خود خوش ہوتا ہے، میں ان بالوں کو کاٹ کے کہوں یا اللہ تو بول گئے میں آج شیو کرا کے سونا بنیا۔ اللہ کی بنائی ہوئی شکل پر اعتراض میں منبر پہ بیٹھ کے کہہ رہا ہوں، یہ بار بار کا یہ اعتراض بعض اوقات آدمی کو کفر میں داخل کر دیتا ہے کہ موت ایمان پہ نہیں آتی۔ میں آپ کو شیعہ سنی دیوبندی بریلوی بنانے نہیں آیا ہوں، میں انسانیت کی دعوت دے رہا ہوں۔ انسانیت میرے نبی کی زندگی کا نام ہے۔ آؤ بھائیو، آج اس رسول کے تابعداری میں چلنے کے لیے ارادے کر کے جائیں، اور کبھی کسی کو برا مت کہنا۔ کبھی کوئی آپ کو سنت کی دعوت دے دے تو اگر اس کے لیے تھوڑا سا جملہ بول دیا تو ایمان سے خارج ہو جائیں گے۔ جیسے میں آپ سے بات کر رہا ہوں کہ شریعت کی بات ہے، آپ آگے سے مجھے کہو نا پرے کر شریعت نو وڈا تو مولوی آیا، جس نے یہ بات کہہ دی فقد کفر، فوراً کافر ہو گیا، نکاح بھی ٹوٹ گیا، دوبارہ کلمہ پڑھے دوبارہ نکاح پڑھائے۔ اور آج ہم دین کا مذاق اڑا رہے ہوتے ہیں، کسی کو پتہ ہی نہیں۔ میرے نبی نے فرمایا قیامت کے قریب ایک دور آئے گا، لوگ
بیویوں سے زنا کریں گے، بیویوں سے زنا کریں گے۔ صحابہ بولے یا رسول اللہ بیوی سے کیسے زنا ہوتا ہے؟ آپ نے فرمایا انہیں پتہ ہی نہیں ہوگا، وہ کافر ہو چکے ہوں گے، نکاح ٹوٹ چکا ہوگا۔ یا رسول اللہ وہ کیسے؟ تو فرمایا وہ کہے گا کہ شریعت کی بات کو سائڈ پہ رکھ، اسے پتہ نہیں وہ کوئی کفر یا بول